मौक़िफ़ होगा। सो उनका मौक़िफ़ क्या है, सो वो हम देखेंगे वो किस तरह अनफोल्ड होता है, क्योंकि अब जिस तरीके से सारी हमारे सामने गुफ्तगू आई है उसका पूरा कॉन्टेक्स्ट हम समझ गए। लेकिन लेट्स सी कि तलाल चौधरी साहब की ओपिनियन इस पर क्या है। लेट्स सी। अच्छा, जो तीसरी जमात की हम बात कर रहे थे, पीटीआई में बड़ी इंटेंस सिचुएशन चल रही है, अगर मैं इसको इंटरेस्टिंग ना कहूँ, ये इंटेंस सिचुएशन है। एक तरफ असीर रहनुमा मुज़ाकरात की तजवीज़ पेश करते हैं, एक तरफ वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान करते हैं अशूरा के बाद। अब हुआ क्या है कि अब बानी पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात से साफ इनकार कर दिया, बातचीत से मुतालिक असीर रहनुमाओं की तजवीज़ भी मुस्तरद कर दी। अब सिर्फ तहरीक पर जोर दिया जा रहा है, जिसमें बानी पीटीआई के जो साहबजादे हैं, जो बेटे हैं, वो भी शमूलियत का इनका इम्कान होगा। मरीम नवाज समेत मुस्लिम लीग नून के कई रहनुमा इस बात का शिकवा कर चुके हैं कि पीटीआई के एहतजाज में बानी पीटीआई के बेटे क्यों नहीं आते। सुनवाते हैं। सबसे पहले इनकलाब घर से शुरू होता है, कोई भी तहरीक हो वो घर से शुरू होती है। तो अपने बच्चों को आपने लंदन में बिठाया हुआ है और कौम के बच्चों को आप कहते हैं कि लू के थपेड़े खाओ आकर। भाई अपने बच्चों को कहो ना कि आके लीड करें। कौम के बच्चों को जिनको आप सड़कों पे लाकर मार पड़वाना चाहते हो, मारना चाहते हो, उनकी फ्रंट लाइन पे अपने दोनों बेटों को खड़ा करो ताकि लोगों को पता चले कि आप किसी आजादी के लिए, इनकलाब के लिए मार्च कर रहे हो। अच्छा, अब इस सारी सूरत हाल में वज़ीर आला केपी की बात कर लेते हैं, अली अमीन गंडापुर। वो कहते हैं कि मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, ये वज़ीर आला केपी का मौक़िफ़ है। तहरीक का आगाज़ करेंगे और पूरा पाकिस्तान फिर देखेगा। इसी तरह सलमान अकरम राजा का भी स्टेटमेंट है, वो ही कहते हैं बानी पीटीआई के बेटों का हक है कि वो तहरीक का हिस्सा बने, हम सब मुत्तहिद हैं। अच्छा, साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की भी बात कर लेते हैं। वो ये कहते हैं कि उम्मीद है हालात बेहतर होंगे, मज़ामत के बाद मुज़ाकरात ही होते हैं। तो अली अमीन गंडापुर क्या कह रहे थे, सलमान अकरम राजा, परवेज़ इलाही क्या फरमा रहे थे, आइए देखते हैं। ये तहरीक अपनी कामयाबी तक पहुंचेगी। खान साहब रिहा भी होंगे। खान साहब ने किसी जगह का नहीं बताया, जगह का और हर चीज का फैसला हमने करना है। ऑल ओवर पाकिस्तान का कहा गया कि हम इस दफा तहरीक शुरुआत करेंगे। खान साहब का, बुशरा बीबी का ये हक है, उनकी सजा मुअत्तली की दरखास्त है, उसको फिलफौर सुना। बेटों का हक है, बहनों का हक है, कोई वजह नहीं है कि वो तहरीक का हिस्सा ना बने। तो दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं वो आएंगे तो गिरफ्तार होंगे। चले उनकी मर्जी, नहीं अपनों से कोई खतरा नहीं है। देखिए इमरान खान साहब की मर्जी से वो वजीर आला है और वो वजीर आला रहेंगे। अगर कोई साजिश बाहर से उनके खिलाफ होती है तो हम सब मुत्तहिद होकर उसका सामना करेंगे। हमेशा बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए। रास्ता कौन सा बेहतर है, मुज़ाकरात वाला या मज़ामत वाला? देखें, ज़ाहिर है मज़ामत के बाद तो फिर मुज़ाकरात ही होते हैं। पीटीआई की जो लीडरशिप है उन्होंने लेटर भी लिखा है, जब मशावरत होगी तो पता चलेगा। तो जी फिर इसी तमाम सूरत हाल पर बात कर लेते। तलाल चौधरी साहब भी वैसे क्या कहते हैं, आपको जरा वो भी सुनवा लेते हैं। उनके बच्चों को आना चाहिए और उनके बच्चों को पता चलना चाहिए कि उनके वालिद ने इस मुल्क के साथ क्या खिलवाड़ किया। लेकिन ये आएंगे नहीं, 100 बार एहतजाज करें, सिक्योरिटी भी देंगे, ध्यान करेंगे। और अगर किसी किस्म की आपने चढ़ाई की, लाकानूनियत की कोशिश की तो 26 मई से ज्यादा मुरम्मत करेंगे। तो लाकानूनियत की कोशिश की तो फिर क्या नताइज होंगे, ये भी बता रहे थे तलाल चौधरी साहब। अच्छा जी, मौजूदा हालात में वजीर आजम शहबाज शरीफ से गुज़िश्ता रोज JUI के रहनुमा मौलाना असद महमूद ने मुलाकात की और मुलाकात में मुल्क की जो मजमूई सियासी सूरत हाल है उस पर बातचीत हुई। वजीर आजम से ANP को खैरबाद कहने वाली समर हारून बलोच ने भी मुलाकात की और उन्होंने नून लीग की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया। समर हारून बलोच ने मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बनने का फैसला किया। तो ये लेटेस्ट डेवलपमेंट हैं जो हम देख रहे हैं वफाकी दारुल हुकूमत में हो रहे हैं। तो चलें जी, बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर अफनान उल्लाह साहब हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच अफनान साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा, मुज़ाकरात से भी इनकार कर दिया है, फिर जो एक लेटर आया था सीध रहनुमाओं की जानिब से तहरीक इंसाफ का जिसमें भी डायलॉग के ऊपर फोकस किया गया था, उसे भी मुस्तरद कर दिया गया है। अब आप समझते हैं कि क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी क्या है, हुकूमत क्या सोच रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये इन्होंने खुद अपने आप को मुज़ाकरात की दावत दी और फिर खुद ही उस मुज़ाकरात की दावत को उन्होंने खुद ही रिजेक्ट कर दिया। मैं इस पर यही कह सकता हूँ, ना इन्हें किसी ने कहा कि मुज़ाकरा, हमने एक जेनेरिक इनको दावत बहुत सालों पहले दी थी, लेकिन उसकी प्री कंडीशंस हैं कि ये अपनी गलतियों के ऊपर पहले निज़ामत शो करें, ये RTS बैठाने के ऊपर, हाइब्रिड निज़ाम को लाने के ऊपर, मुल्क की जमहूरियत को नुकसान पहुँचाने के पे, मुल्क की अदलिया को नुकसान पहुँचाने के लिए पैनामा जैसे फ़ैसलों को जो है वो सहूलत अदलिया के साथ मिल के साजिश करने के ऊपर, इन तमाम चीज़ों के ऊपर पहले ये माफ़ी मांगें। फिर जो है उसके चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की जो सोच है वो यही है
کہ آپ اپنی ماضی کی غلطیوں کے اوپر پہلے ندامت شو کریں, اس پہ معافی مانگیں, اس کے بعد پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اب آگے ہم یہ غلطیاں نہیں کریں گے تو چلیں بات چیت کرتے ہیں. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں میں جمہوری لوگوں سے بات نہیں کروں گا, میں پتہ نہیں, اور پھر میں جو ہے وہ خود ہی مذاکرات کی اپنے آپ کو دعوت دے دیں, پھر خود ہی مذاکرات کی دعوت اپنے کو آپ کو دی ہوئی دعوت جو ہے اس کو کینسل کر دیں. تو یہ خود ہی جو ہے وہ خود ہی دعوتیں دے رہے ہیں, خود ہی کینسل کر رہے ہیں. میں اس پہ کیا کہہ سکتا ہوں. اچھا عفنان صاحب, وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور صاحب نے کافی روز پہلے ہی یہ کہہ دیا تھا کہ عاشورہ کے بعد ملک گیر احتجاج ہوگا, ہڑتالیں ہوں گی. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر یہ جو عاشورہ خط پاس ہو گیا سنس, تو اب یہ جو ہڑتالیں ہوں گی, اس صورتحال میں حکومت کیا کرے گی؟ دیکھیں, حکومت کی حکمت عملی یہ ہوگی کہ ہم پرامن احتجاج کی اجازت ہم نے ماضی میں بھی ان کو دی ہے, لاہور میں بھی دی گئی, ان کو اسلام آباد میں بھی دی گئی. اگر یہ اجازت لے کے پرامن کوئی جلسہ کرنا چاہتے ہیں, احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے. لیکن اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دھونس زبردستی سے حملہ کر کے جتھے لے کے وزیر اعظم ہاؤس کے اوپر پارلیمان پہ اپنی بات منوا لیں گے تو یہ کوئی بھی مانے گا نہیں, اور نہ عوام ان کے ساتھ ہے. اب تو بالخصوص آپریشن بنیان المرصوص کے بعد تو حکومت کی پاپولیرٹی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. تو یہ پچھلی دفعہ بھی انہوں نے کہا تھا فائنل کال ہے, تو فائنل کال میں بھی کچھ نہیں ہوا. اس سے پچھلی دفعہ بھی پتہ نہیں کتنی کالیں کر چکے ہیں. تو یہ دیتے رہے کالیں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہم نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ ہم کسی بھی قسم کی بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے. اچھا جی, اب یہ جو تحریک کا کہا جائے, تحریک کہہ رہے ہیں ہم پرامن لے کر آئیں گے, احتجاج بھی ہوگا. اب اس میں خبریں یہ آ رہی ہیں, رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کے بیٹے بھی اس کا حصہ بن سکتے ہیں. تو حکومت کا اس پر کیا موقف ہے؟ دیکھیں, ہم کسی بھی فورن نیشنل کو پاکستان کی سیاست کے اندر انوالومنٹ کی اجازت نہیں دیں گے. ہم دیکھیں, اس ملک میں جو لوگ رہتے رہے, جنہوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دیں, جو مشکلات کاٹی, دھماکے ہوئے, زلزلے آئے, سیلاب آئے, لیکن اس ملک کو نہیں چھوڑا. اس ملک کے اندر کے مسائل کے ساتھ رہے, بلکہ باہر سے چھوڑ کے لوگ واپس آئے اور ادھر رہے اور اپنی نیشنلٹی کو ریٹین کیا, باہر کی نیشنلٹیاں نہیں لی. اور وہ لوگ حقدار ہیں اس ملک کے فیصلہ کرنے کے لیے. اس ملک کے عوام جنہوں نے مشکلات کاٹی وہ حقدار ہیں اس ملک کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے لیے. کوئی برطانیہ کا نیشنل, کوئی فورن نیشنل کو ہم یہ رائٹ دے ہی نہیں سکتے کہ وہ پاکستان کے اندر آ کے سیاست کرے یا انتشار پھیلائے. اور یہ تو خود سب سے زیادہ پورے پاکستان کو انہوں نے برا بھلا کہا کہ جی یہ تو جو ہے وہ نیپوٹزم ہے, یہ موروثیت ہے. تو اب یہ کیا ہے, یہ موروثیت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ پہلے پورے اور کہا کہ کبھی پی ٹی آئی میں موروثیت نہیں آئے گی, اور اب موروثیت آ گئی پی ٹی آئی میں. اب خود ہی کہہ رہے ہیں. ابھی کچھ عرصے بعد ان کے لوگ جو پہلے موروثیت پہ برا بھلا کہتے تھے اور لیکچر دیتے تھے, ابھی آپ دیکھ لیے گا وہ بتا رہے ہوں گے کہ اس کے کتنے بڑے بڑے فائدے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ تو ان کا اپنا اسٹینڈ تھا, اس کے اوپر تو انہوں نے بڑے ووٹ لیے ہیں, تو یہ انہوں نے اپنا ہی اسٹینڈ جو ہے اس کو جو ہے وہ وڈرا کر گئے ادھر سے پھر دوبارہ. اچھا عفنان صاحب, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مولانا کا کردار, مولانا فضل الرحمان ہر دور میں ریلیونٹ نظر آتے ہیں. موجودہ سیاسی صورتحال میں وزیر اعظم شہباز شریف کی جو ملاقات ہوئی ہے, کافی اہم ملاقات تھی رہنما جے یو آئی کے رہنما ہیں مولانا اسد محمود سے. موجودہ سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی, اہم ملاقات تھی, طویل ملاقات تھی. تو مولانا کس سائڈ پر ہیں, مولانا کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ مان صاحب جو ہے وہ پی ڈی ایم میں ہمارے پی ڈی ایم کے وہ لیڈر تھے, اور ان کی بڑی قربانیاں اس ملک کے آئین, قانون اور جمہوریت کے لیے, اور ان کی ہم بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں. اور وہ ایک بڑی زبردست اسٹریٹ پاور کو ان کی کمانڈ کرتے ہیں, اور ان کی ایک بڑی زبردست ان کی فالوئنگ بھی ہے. تو جہاں تک مولانا اسد صاحب کی بات ہے ملاقات کی, تو وہ اسی تناظر میں ہم چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہوں, اور وہ ہمارے ساتھ مل کے جو ہے وہ چلیں, اور ملک کے اندر ایسا ماحول رہے جس سے ملک کے اندر سیاسی طور پہ تناؤ کم ہو, اور ملک جو ہے وہ ہم ملک کی ترقی کی طرف زیادہ فوکس کریں. اور آپ دنیا کے حالات آپ کے سامنے کیسے ہوتے جا رہے ہیں, اس میں زیادہ بہتری یہی ہے کہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں. عفنان صاحب, اس ساری صورتحال میں ایک بڑی ڈفرینٹ سی ایک چیز ہوئی ہے, وہ یہ کہ صدر آصف علی زرداری کے استعفوں کے حوالے سے خبر جو ہے وہ گردش کرنے لگی. اب سینیٹر شہری رحمان, ظاہر جب پیپلز پارٹی کی سطح پر اس لیول پر کہ شہری رحمان صاحبہ اس کی تردید کر رہی ہیں, تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے ان ساری خبروں کی تردید کر دی ہے.
لیکن پھر بھی کیا کوئی معاملات حکمراں اتحاد میں کچھ ہیں ایسے، کچھ مسئلہ ہے؟ آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ جی میں سینیٹر شہری رحمان صاحبہ کی بات کو انڈورس کرتا ہوں، اور وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ صدر صاحب ایک اہم ستون ہے اس پورے نظام کے اندر. پیپلز پارٹی کا ایک بڑا کرٹیکل رول ہے، اور میں ان کی بات کو میں سمجھتا ہوں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. افنان اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جناب یہ